कराची का एक रास्ता बीच से ही होकर गुजरता है। मेरे भाई वो बेचारा क्या किया राजनाथ और यार, क्या किया और वो मोदी क्या किया और यार, तो हम आपको बता चुके हैं कि आपकी बारी जो है फिर हम पीछे से हिसाब शुरू करेंगे। आपको लड़ना पड़ेगा और अगर आपके पास हथियार नहीं है तो बगैर हथियार लड़ना पड़ेगा। नाजरीन, बहीरे अरब के नीले पानियों के नीचे इस वक्त एक ऐसी खामोश जंग जारी है जिसने जनूबी एशिया में ताकत के तवाज़ुन को यकसर बदल कर रख दिया है। यही वजह है कि इस वक्त पूरे हिंदुस्तान में मातम का समा है। इंडियन एंकर्स और दिफाई तज्जियाकार चीख चीख कर पागल हो चुके हैं। मोदी सरकार पर खूब ले दे हो रही है क्योंकि पाकिस्तान नेवी रोजाना की बुनियाद पर खुद को अपग्रेड कर रही है, और दूसरी तरफ भारत है जिसकी फौज के पास हथियार तक मौजूद नहीं। अब ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये सामने आई है कि पाकिस्तान नेवी को चीन से नई और जदीद हंगूर क्लास आबदोज मिल गई है, जिसके बाद पाक बहरिया अपनी इन जदीद हंगूर क्लास आबदोजों के साथ समंदर पर दाग बिठाने को तैयार है। दूसरी तरफ भारत का अरबों डॉलर मालियत का प्रोजेक्ट I-75 फाइलों और मुज़ाकरात की गर्द में दब चुका है। ये महज हथियारों की दौड़ नहीं बल्कि इंडो पैसिफिक रीजन में समंदरी बालादस्ती का वो फैसला कुन मार्का है जो आने वाली कई दहाइयों की सियासत और दिफाई हिकमत अमली का रुख मुतय्यन करेगा। आज की इस वीडियो में हम इस बड़ी तब्दीली का पोस्टमार्टम करेंगे और जानेंगे कि आखिर क्यों चीन के तावन से तैयार होने वाली पाकिस्तान की पहली AIP आबदोज की आमद ने भारतीय बहरिया के ऐवानों में सफ़े मातम बिछा दी है। अब जब भी इंडिया पाकिस्तान पर जारियत का इर्तिकाब करेगा या कोई मिस एडवेंचर करेगा वो समंदर के महाज पर ही करेगा। हिंदुस्तान ये जान चुका है कि पाक फिजाइया के शाहीनों ने जिस तरह फरवरी 2019 में उनके गुरूर को खाक में मिलाया और जिस तरह पाक फौज ने LOC पर भारतीय चौकियों को निशाना बनाया, वहाँ उसकी दाल गलने वाली नहीं। अब मोदी सरकार नजरें जमाए बैठी है समंदरी हुदूद पर। भारत के वजीर दिफा राजनाथ सिंह भी धमकी दे चुके हैं कि सरक्रैक से रास्ता कराची को जाता है। इस पर पाकिस्तान आर्मी के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने इंडिया को ऐसी शटअप कॉल दी थी जिसकी गूंज दिल्ली तक सुनाई दी थी। जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने इंडिया को खबरदार करते हुए वाजे किया था कि अब की बार हिसाब पीछे से बराबर करना शुरू करेंगे और वो हाल करेंगे कि मोदी और उसके हवारी कराची का नाम लेने की जुर्रत नहीं कर सकेंगे। गुज़श्ता रोज़ होने वाली मार्का-ए हक की तकरीब में पाक फौज के सालार आला फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर ने भी दुश्मन पर लर्जा तारी कर दिया है। उन्होंने कहा, मुस्तकबिल की जंगें अब रिवायती नहीं बल्कि मल्टी डोमेन ऑपरेशंस पर मुश्तमिल होंगी, जहां ड्रोन, साइबर हमले, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल फैसला कुन किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान नेवी भी मुकम्मल तौर पर अलर्ट और चौकस है और दुश्मन की हर साजिश का सामना करने को तैयार है। नेवी के रेयर एडमिरल शफात अली खान ने कहा, हमें सिर्फ इंडिया की एक गलती का इंतज़ार है। उनका ये कहना महज एक बयान नहीं बल्कि उस स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी पर भरोसा है जो अब पाकिस्तान के पास है। हंगूर क्लास आबदोजें खामोश शिकारी हैं जो हफ्तों तक पानी के अंदर रहकर दुश्मन के बहरी बेड़े को राख के ढेर में तब्दील करने की सलाहियत रखती हैं। नाजरीन, मार्का-ए हक के बाद से ही पाकिस्तान ने मुस्तकबिल की जंग की तैयारी शुरू कर दी थी। पिछले माह चीन के शहर सानिया में पुरवकार तकरीब के दौरान पहली हंगूर क्लास आबदोज को बाकायदा तौर पर पाक बहरिया के बेड़े में शामिल किया गया। ये तकरीब सिर्फ एक जहाज़ की शमूलियत नहीं थी बल्कि उस मैरीटाइम डिनाइल हिकमत अमली का अमली सबूत थी जिस पर पाकिस्तान गुज़श्ता एक दहाई से काम कर रहा था। पाकिस्तान और भारत के सबमरीन प्रोग्राम्स के दरमियान बढ़ता हुआ ये अदम तवाज़ुन महज इत्तफाक नहीं बल्कि दो मुख्तलिफ दिफाई फ़लसफ़ों का नतीजा है। पाकिस्तान ने 2015 में चीन के साथ 8 आबदोज़ों का मुआहदा किया था, जिनमें से 4 चीन में जबकि 4 कराची शिपयार्ड में तैयार की जानी थी। सिर्फ 11 साल के अरसे में पाकिस्तान ने अपनी पहली आबदोज समंदर में उतार कर अपनी ऑपरेशनल तैयारी मुकम्मल कर ली। इसके बरक्स भारत का प्रोजेक्ट I-75 जिसकी जड़ें 1990 की दहाई के आखिर में मिलती हैं, मई 2026 तक सिर्फ कागजात और तकनीकी शराइत तक महदूद है। PNS हंगूर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन टेक्नोलॉजी से लेस है। आम रिवायती आबदोज़ों को अपनी बैटरियां चार्ज करने के लिए बार बार सतह समंदर पर आना पड़ता है जहां वो दुश्मन के रेडार और सैटेलाइट्स की नज़र में आ सकती हैं, लेकिन AI टेक्नोलॉजी हंगूर क्लास को ये सलाहियत देती है कि वो कई हफ्तों तक पानी के अंदर छुपी रह सकती है। यही पोशीदगी दुश्मन की एंटी सबमरीन वारफेयर हिकमत अमली को नाकाम बना देती है। 2800 टन वजनी ये आबदोज 76 मीटर लंबी है और इसमें YJ-18E जैसे एंटी शिप क्रूज मिसाइल नस्ब हैं जो उसे रिवायती टारपीडोज के मुकाबले में कहीं ज़्यादा फासले से हमला करने की सलाहियत देते हैं। भारत के लिए तशवीश की बात यह है कि पाकिस्तान की ये 8 आबदोजें 2026 से 2028 के दरमियान एक एक करके सर्विस में शामिल होती जाएंगी, जो बहरे अरब में पाकिस्तान के अंडर वाटर मौजूदगी को कई गुना बढ़ा देंगी। जबकि भारत की पहली प्रोजेक्ट I-75 आबदोज के 2030 के दहाई के वस्त से पहले ऑपरेशनल होने की उम्मीद नहीं है।
اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 10 برسوں تک پاکستان کو بحر عرب میں ایک واضح برتری حاصل ہو سکتی ہے۔ اگرچہ بھارت کے پاس طیارہ بردار بحری جہاز اور ایٹمی آبدوزیں موجود ہیں، لیکن روایتی آبدوزوں کی کمی اسے گہرے پانیوں میں مسلسل گشت سے روک سکتی ہے۔ مالی اعتبار سے بھی دونوں ملکوں کی سوچ مختلف ہے۔ پاکستان کا 8 آبدوزوں کا پروگرام تقریباً 4 سے 5 ارب ڈالر کا ہے، جبکہ بھارت 6 آبدوزوں پر 8 سے 10 ارب ڈالر خرچ کرنے جا رہا ہے۔ پاکستان نے رفتار اور کم لاگت کو ترجیح دی تاکہ فوری طور پر دفاعی خلا کو پر کیا جا سکے اور INS وکرانت کا توڑ کیا جا سکے۔ پاکستان کی ان آبدوزوں کا ایک بڑا مقصد سی پیک اور گوادر بندرگاہ کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے، بحر عرب کے اس حصے میں جہاں سے عالمی توانائی کی ترسیل ہوتی ہے۔ پاکستان کی بڑھتی ہوئی انڈر واٹر طاقت بھارت کی بحری بالادستی کو براہ راست چیلنج کرتی ہے۔ ہنگور کلاس کی موجودگی بھارت کے پیٹرولنگ پیٹرن اور جنگی حکمت عملی کو تبدیل کرنے پر مجبور کر دے گی، کیونکہ اب بھارتی بحریے کو ہر لمحہ یہ خوف رہے گا کہ سمندر کے نیچے کہیں بھی ایک خاموش شکاری موجود ہو سکتا ہے جسے تلاش کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ اگر پاکستان کی ہنگور کلاس آبدوز اور انڈیا کے پروجیکٹ I-75 کے فرق کی بات کریں تو پاکستان کی ہنگور کلاس میں استعمال ہونے والا سٹرلنگ انجن پر مبنی AIP سسٹم چین کی کامیاب یوان کلاس پلیٹ فارم سے لیا گیا ہے، جو اپنی پائیداری اور آپریشنل تیاری کے لحاظ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ دوسری طرف بھارت اپنے نئے منصوبے میں فیول سیل ٹیکنالوجی پر مبنی AIP سسٹم لگانا چاہتا ہے، جو جرمن ٹیکنالوجی ہے اور اسے آواز کے لحاظ سے زیادہ خاموش تصور کیا جاتا ہے، لیکن اس کی قیمت اور پیچیدگی بہت زیادہ ہے۔ پاکستان نے یہاں پہلے سے آزمائی گئی ٹیکنالوجی کو ترجیح دی تاکہ اسے فوری طور پر جنگی میدان میں استعمال کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ ان آبدوزوں میں بابر 3 جیسے ایٹمی صلاحیت رکھنے والے کروز میزائل نصب کرنے کی گنجائش بھی موجود ہے، جو پاکستان کی سیکنڈ سٹرائک کیپیبلٹی کو مزید مضبوط بنا سکتی ہے۔ بھارت کے پروجیکٹ I-75 میں بھی زمین پر مار کرنے والے میزائلوں کی ضرورت کو محسوس کیا گیا ہے، لیکن ان کی تنصیب ابھی تک صرف کاغذوں تک محدود ہے، جبکہ پاکستان کا میزائل سسٹم پہلے ہی تجرباتی مراحل مکمل کر چکا ہے۔ آنے والے چند برسوں میں یعنی 2026 سے 2030 کے درمیان جب پاکستان کی تمام 8 آبدوزیں آپریشنل ہو جائیں گی تو خطے کا بحری نقشہ مکمل طور پر بدل چکا ہوگا۔ یعنی اگر پاکستان پر انڈیا جارحیت کرتا ہے یا سمندری محاذ پر جنگ مسلط کرتا ہے تو پاکستان کو انڈیا کی سپلائی لائنز کاٹنے یا اس کے بڑے جنگی جہازوں کو بندرگاہوں تک محدود رکھنے کے لیے کافی ہوگی۔ خلاصہ یہ ہے کہ پاکستان کی ہنگور کلاس آبدوزیں صرف آبدوزیں نہیں بلکہ ایک اسٹریٹجک ڈھال ہیں جو سی پیک اور پاکستان کے معاشی مفادات کی حفاظت کریں گی۔ بھارت کا 10 ارب ڈالر کا منصوبہ اگرچہ ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہت بڑا ہے، لیکن اس وقت نئی دلی کا سب سے بڑا دشمن بنتا جا رہا ہے۔ پاکستان نے رفتار، تعداد اور آزمودہ ٹیکنالوجی کو منتخب کر کے ثابت کر دیا ہے کہ وہ سمندری محاذ پر کسی بھی قسم کی کوتاہی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، بحیرہ عرب کی گہرائیوں میں اب صرف لہروں کا شور نہیں بلکہ پاکستان کی ناقابل تسخیر قوت کی گونج سنائی دے رہی ہے۔ پاکستان نے ثابت کر دیا ہے کہ دفاع صرف پیسوں سے نہیں بلکہ درست وقت پر درست فیصلے اور بہترین ٹیکنالوجی کے انتخاب سے ہوتا ہے۔ ہنگور کلاس آبدوزیں صرف سٹیل کا ڈھانچہ نہیں بلکہ یہ پاکستان کی سیکنڈ سٹرائک کیپیبلٹی کی ضامن اور سی پیک کے تجارتی راستوں کی محافظ ہیں۔ بھارت کے لیے واضح پیغام ہے، اگر اس نے دوبارہ کسی مس ایڈوینچر کی کوشش کی تو اب کی بار جو اب صرف فضاؤں یا سرحدوں سے نہیں آئے گا بلکہ سمندر کی اتھاہ گہرائیوں سے اٹھنے والا طوفان بھارتی بحریہ کے غرور کو وہیں دفن کر دے گا جہاں سے اسے دوبارہ سر اٹھانے کی مہلت نہیں ملے گی۔ فیلڈ مارشل سید آصم منیر کے ویژن کے مطابق پاکستان اب ہر محاذ پر، چاہے وہ زمین ہو، فضا ہو، سائبر ہو، اسپیس ہو یا گہرا سمندر، اپنے دفاع کے لیے پوری طرح لیس ہے۔ دشمن یہ یاد رکھے کہ پاکستان کی بحری سرحدوں کی نگہبانی اب وہ خاموش شکاری کر رہے ہیں جنہیں دیکھنا ناممکن اور جن سے بچنا محال ہے۔ پاکستان کا دفاع مضبوط ہے اور انشاءاللہ سمندر کا یہ سلطان بحیرہ عرب میں پاکستان کی برتری کا پرچم ہمیشہ بلند رکھے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا پاکستان کی یہی نئی آبدوزیں خطے میں طاقت کا توازن مستقل طور پر بدل دیں گی؟ اپنی رائے کا اظہار کومنٹس میں ضرور دیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔